अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आबिद अंदलीब। नाजरीन, इस वक्त जो माहौल है इसमें सबसे ज़्यादा जो मौक़िफ़ मैटर करता है वो इमरान खान का मैटर करता है। लेकिन इमरान खान का वो मौक़िफ़ जो इमरान खान इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर देते हैं। लोकल जो ऑप्टिक्स हैं वो तो बहुत आसानी से लोगों को समझ आ जाते हैं कि ये इमरान खान अगर ये बात कर रहे हैं तो इसका क्या मकसद होगा। लेकिन जो इंटरनेशनल मीडिया से इमरान खान मुखातिब होते हैं उसमें चीज़ें बड़ी वाज़ेह और बड़ी क्लियर होती हैं और वो पैगाम तमाम ताकतवर हलकों के लिए होता है। तो इमरान खान ने एक इंटरव्यू दिया है। ये इंटरव्यू उनकी 28 मिनट का वीडियो है, इंग्लिश वर्जन है उनका। ये इंटरव्यू उनके यूट्यूब चैनल के ऊपर भी अपलोड हुआ है, गोइंग अंडरग्राउंड टीवी क्या के साथ। ये इंटरव्यू जो है तकरीबन 28 मिनट का है और इस 28 मिनट में इमरान खान ने बहुत अहम तरीन सवालों के जवाब दिए और इनमें उन्होंने कुछ इंकिशाफात भी किए। अच्छा, डायरेक्ट इसके ऊपर बात कर लेते हैं, पहले सवाल जवाब और उसके बाद मैं अपना तज्जिया भी दे दूंगा अगर आप सुनना चाहेंगे उसको। तो जो सवाल जवाब आप सुन लें, उसमें इमरान खान साहब से सवाल किया जाता है कि आपने रूस की बात की थी, सस्ती तेल गैस की बात की थी और अभी तो तरदीद कर दी गई है रूस की जानिब से कि रूस सस्ता तेल नहीं दे रहा, उसी कीमत पे तमाम ममालिक को मिल रहा है जो पाकिस्तान को भी दिया जा रहा है। तो इस पे उन्होंने कहा जी कि ये साजिश हुई, ये उस वक्त की बात है जो बाजवा जो थे उस वक्त वो एक्सटेंशन चाहते थे और बाजवा ने अपने तमाम मामलात जो है वो नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ के साथ अपने जितने भी मुरासिम थे वो तय कर रखे हुए थे और उस वक्त रूस ने मुझे 30% डिस्काउंट दी थी। उन्होंने इस बात की तस्दीक की कि जो रूस के सदर थे उनसे जब उनकी मुलाकात हुई उसके बाद जो है वो उसी सुबह रूस ने हमला भी कर दिया यूक्रेन के ऊपर, लेकिन रूस के सदर ने अपने एनर्जी मिनिस्टर को कहा कि वो हमारे एनर्जी मिनिस्टर से जो है वो बातचीत करे और अगले कुछ दिन में हमारा तमाम जो होमवर्क था वो मुकम्मल हो जाना था और ये मुआहिदा हमारा जो था ये 30% पे होना था। लेकिन अनफॉर्चुनेटली अगले कुछ दिन के अंदर अंदर जो है वो उन्होंने कहा कि अदम एतमाद आ गई और मेरा तख्ता उलट दिया। फिर इमरान खान ने इस बात की भी वजाहत की कि जिस तरह से भारत अगर ले सकता है तो हम भी ले सकते थे। फिर उन्होंने कहा जी कि उन सवाल इमरान खान से पूछा गया कि आपने CIA को इनकार किया, आपने उनको एब्सोल्युटली नॉट कहा। तो इस पे इमरान खान ने कहा कि बिल्कुल, उन्होंने एक पूरी वजाहत दी कि क्या उसकी ज़रूरत क्यों थी, अफगान वार के बाद क्या सूरत हाल हुई थी और मैंने ये बिल्कुल कहा है और वो उसके ऊपर स्टैंड करते हैं। फिर उन्होंने कहा जी कि आजकल आपके साथ क्या हो रहा है, क्या हालात हैं आपके, आप मूव कर सकते हैं। उन्होंने कहा जी कि मेरे ऊपर मुकदमात बने हुए। उन्होंने कहा जी कि मुझे 3 बार कत्ल करने की कोशिश की गई और तीनों बार जो है वो अटैक होना था, मेरी जान ली जानी थी और उन्होंने कहा कि जान से मारने की कोशिश थी लेकिन उसमें वो नाकाम हुए। तो इस पे उन्होंने कहा कि वाज़ेह है जान से मारने की इसलिए कोशिश की जा रही है कि मैं जो इलेक्शंस हैं वो तमाम इलेक्शंस में जीत रहा हूँ। अच्छा, यहाँ से इंटरव्यू का जो बहुत ट्रिकी जो है वो पोर्शन शुरू होता है। इसमें उनसे सवाल किया जाता है कि मरियम नवाज शरीफ जो है, जो पनामा प्राइम मिनिस्टर की बेटी है, ये इंटरव्यू लेने वाला इमरान खान से पूछ रहा है कि मरियम नवाज शरीफ जो पाकिस्तान की आपकी ओपोनेंट है, जो पानामा PM की बेटी है, वो ये दावा कर रही है कि आपकी जमात तो बहुत सुकड़ गई है, बहुत महदूद होकर रह गई है, वो तो एक चिंची के अंदर बैठ जाएगी। तो आपकी तो कोई हैसियत नहीं है इलेक्शन के अंदर। इमरान खान उनको ये कहते हैं कि ठीक है, अगर यही बात ठीक है तो वो इलेक्शन से क्यों भाग रहे हैं। उन्होंने कहा कि जो 37 इलेक्शन हुए उसमें से 30 इलेक्शन मैं जीता और सुप्रीम कोर्ट का फैसला भी आ गया कि इलेक्शंस होने चाहिए, लेकिन क्या वजह है कि अभी तक वो इलेक्शन से भाग रहे हैं। तो उस पर उन्होंने कहा जी कि वजह सिर्फ एक ही है कि इलेक्शंस मैं जीत रहा हूँ, तमाम जो इंडिकेटर्स हैं वो मेरे हक में आ रहे हैं, तमाम सर्वेज मेरे हक में आ रहे हैं और इसलिए वो इलेक्शन से खाइफ हैं। फिर उनसे सवाल पूछा गया कि आपके ऊपर ये इल्ज़ाम है कि आपके दौर में सहाफ़ियों के ऊपर तशद्दुद हुआ, सहाफ़ियों को अगवा किया गया, टार्चर किया गया, मीडिया का गला घोंटा गया, इकॉनमी बुरी थी। तो इसका इमरान खान ने बहुत सख्त जवाब दिया। उन्होंने कहा कि ये तमाम जो है वो नॉनसेंस है। ये मेरे दौर में इकॉनमी जो थी वो बहुत अच्छी थी, उसका एतराफ़ हुकूमत ने खुद किया है। और अभी आप देख लें, अगर उस वक्त जो GDP थी वो 6% के ऊपर पहुंची हुई थी तो आज वो 1% से भी कम होकर रह गई है। फिर जो साफ़ी उस वक्त उठाए थे, इमरान खान ने कहा जी उनसे हमारा कोई ताल्लुक नहीं है और जो आज तो सरासर हुकूमत सब कुछ कर रही है ये सामने नजर आ रहा है। और फिर इमरान खान साहब ने से सवाल पूछा गया कि एक इंटीरियर मिनिस्टर है आपके यहाँ, वो ये बात अलग ऐलान कह चुके हैं कि या इमरान खान रहेगा या हम रहेंगे। तो इस पे इमरान खान ने कहा जी कि वो खुद एक कातिल है और उसका खौफ ये है कि मैं इलेक्शन जीतूंगा, मैं वापस आऊंगा, मैं वापस आ रहा हूँ और ये तमाम लोग जो है वो क्रुक्स हैं, इनकी हैसियत ये ऐसी ही बात कर सकते हैं।
پھر عمران خان نے اس چیز کے اوپر زور دیا کہ میں واپس آ رہا ہوں اور جتنے بھی سرویز ابھی آئے ریسنٹلی وہ میرے حق میں آئے، الیکشنز میں جیت رہا ہوں، عوامی جو مقبولیت ہے وہ میرے ساتھ ہے، عوام میرے ساتھ کھڑی ہوئی ہے۔ پھر انہوں نے کہا کہ سروے اور شواہد میرے حق میں، اور جتنے میرے اوپر جو کیسز بنے ہوئے یہ تمام فارغ کیسز ہیں۔ ایک مقدمہ میرے اوپر قتل کا کیا گیا، کوئٹہ کے اندر ایک وکیل قتل ہوتا ہے اور اس کا مقدمہ بھی میرے اوپر لگایا جاتا ہے، اس کے قتل کا الزام بھی میرے اوپر لگایا جاتا ہے، جبکہ اس کی بیوی خود یہ بات کہہ چکی ہے کہ اس کے بیٹے کو کسٹڈی کے اندر رکھ کر یہ گواہی دلوائی گئی، اور پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ اس کی بیوی نے یہ کہا کہ یہ ذاتی دشمنی کے اوپر ہے، لیکن اس کے باوجود بھی جو ہے وہ میرے اوپر یہ مقدمہ کیا گیا۔ پھر ان سے سوال پوچھا گیا کہ آپ دوبارہ پی ایم بنتا ہوا خود کو دیکھ رہے ہیں؟ انہوں نے کہا جی کہ میری تو یہ خواہش ہے کہ میں یہ کسی اپنے دشمن کے لیے بھی ایسا نہیں سوچنا چاہتا کہ وہ بھی پی ایم بنے، لیکن میرا ایک مشن ہے پاکستان کو لے کے، میرے پاس سیاست میں آنے سے پہلے سب کچھ دیا ہوا تھا، لیکن میں نے اس کو ایک مشن کی حیثیت سے قبول کیا ہے، اور میرے لیے سیاست اہم نہیں ہے، اور پاکستان جو ہے وہ ایک ایلیٹ کیپچر ہے، اور اس کے اندر یہ ایک ڈائنسٹیز ہیں، فیملی پالیٹکس ہوتی ہے، اور میرے لیے یہ ایک مشن ہے۔ اور عمران خان جو ہے وہ اس میں بہت کانفیڈنٹ ہے اور کہتے ہیں کہ میں واپس آؤں گا۔ عمران خان اپنی واپسی کا اعلان کر رہے ہیں اس انٹرویو کے اندر، اور پوری دنیا کو یہ میسج دے رہے ہیں کہ پاکستان کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے، یہ جو حکومت کر رہی ہے یہ صرف اور صرف اس لیے کر رہی ہے کہ حکومت خائف ہے عمران خان کی مقبولیت سے، اور حکومت اب عمران خان کی مقبولیت کے ساتھ ساتھ اپنی غیر مقبولیت سے بھی خائف ہے، اپنی بدحالی سے بھی خائف ہے، الیکشنز کے اندر جاتے ہوئے ان کو خوف آتا ہے، اور یہی ایک بڑی وجہ ہے جو عمران خان کو واپس گیم کے اندر لے کے آ رہی ہے، بار بار لے کے آ رہی ہے۔ ایک چیز ہمیشہ سے میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جو بھی منصوبہ بن رہا ہے اس میں ایک چیز بہت اہم ہے کہ جو لوگ ہیں وہ کس طرف جا رہے ہیں، جو ٹرن آؤٹ ہے وہ کس طرف جا رہا ہے، لوگوں نے ووٹ کس کے اوپر مارنا ہے، مہر کس کے اوپر مارنی ہے، یہ سب ہو جاتا ہے۔ بڑی بڑی دھاندلیاں بھی ہو سکتی ہیں، کراچی میں بھی ہوگی، لیکن ایک چیز یاد رکھیں کہ جو دھاندلی پنجاب کے الیکشن کے اندر نون لیگ نے کرنے کی کوشش کی تھی، وہ اگر اس میں ناکام ہوئی ہے تو یہ تو وہ لوگ کہہ رہے ہیں جو خود تحریک انصاف کا حصہ رہے ہیں، جو ابھی تحریک انصاف کو چھوڑ کے جا چکے ہیں، وہ یہ بات کہہ رہے ہیں کہ یار بھائی پہلے جو ڈیفرنس ہوتا تھا وہ 20,000 کا یا 10,000 کا ہوتا تھا، وہ آسانی سے کور ہو جاتا تھا، اس کے اوپر ٹھپا لگ جاتا تھا، وہ مینج ہو سکتا تھا۔ ابھی جو ڈیفرنس کا جو مارجن ہے ایک پی ٹی آئی کا اور انٹی پی ٹی آئی کا، اس وقت جو الیکشن پاکستان کے اندر ہوں گے وہ انٹی نون لیگ یا پرو نون لیگ یا انٹی پیپلز پارٹی پرو پیپلز پارٹی نہیں ہوں گے، وہ الیکشنز پرو عمران خان اور انٹی عمران خان کے اوپر ہوں گے۔ یہ ایک بڑی واضح انڈیکیشن ہے اس الیکشن کی، اور اب وہی کہتے ہیں یار جو ڈیفرنس پہلے ہوتا تھا 8-10 ہزار کا 20,000 کا، وہ ڈیفرنس چلا گیا ہے 80,000 پہ 90,000 پہ، تو وہ ڈیفرنس اب اتنی آسانی سے کیلکولیٹ یا وہ مارجن اتنا کم نہیں ہو سکتا، اتنی آسانی سے اس کو وہ مینج نہیں ہو سکے گا۔ تو یہ ایک بہت بڑی وجہ ہے کہ عمران خان جو ہے وہ واپس آ رہا ہے، اور اس کو ان کا جو کانفیڈنس ہے میرے خیال میں اس میں انہوں نے کہا جی کہ میں اپنی لڑائی لڑوں گا، میں اپنے مقدمات لڑوں گا، وہ کہہ رہے ہیں کہ میں عدالتوں کا سامنا کروں گا، اور وہ بڑے اس میں ان کو یقین ہے اس بات کا کہ وہ واپس آئیں گے۔ مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔